नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज हमारा पारा नंबर 26 है, सूरह हुजुरात, आयत नंबर 6। ये आप सबके शेयर हुआ हुआ है। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, जो ईमान लाए हो, इन, अगर, जाआकुम, आए तुम्हारे पास, फासिकुन, फासिक, फासिक फासिक होता है कोई बद किरदार, बीनिबाइन, नबा होती है खबर, ब्रेकिंग न्यूज को, बिग न्यूज को कहा जाता है, खबर लेके, फता बय्यनु, बय्यन, तहकीक कर लिया करो, अन, के, तुसीबू, तुम नुकसान पहुंचाओ, कौमन, किसी कौम को, जहालतिन, जहालत के साथ या नादानी के साथ, तुम हो जाओ, इसको अंडरलाइन कर लें, तुसीबू, तुम नुकसान पहुंचाओ, तुस भी हो, फिर तुम हो जाओ, अला पर, माँ, इस पर, फ़अल तुम, फ़अल यानी कि जो तुमने फ़अल किया या जो तुमने काम किया, नादिमीन, उर्दू में भी नादिम। आयत नंबर 6 का बा मुहावरा है कि मोमिनो, अगर कोई बदकिरदार तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो खूब तहकीक कर लिया करो कि तुम मुबादा जा पहुंचो, यानी कि किसी कौम को नादानी से नुकसान पहुंचा दो, फिर तुमको अपने किए पर नादम होना पड़े। और आयत नंबर ये 6 से 8 तक एक मुसलसल वाकया है। बहरहाल अभी 6 पे आयत नंबर 6 को ही देखते हैं कि स्कॉलर्स कहते हैं कि ये जो है कि कबीला बिन मुस्तलिक जब मुसलमान हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीद बिन उकबा को उनसे ज़कात लेने के लिए भेजा। ये जब इनके इलाके में पहुंचे तो किसी वजह से डर गए और इन लोगों से मिले बगैर वापस आ गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की तो उन्होंने शिकायत की, इन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया और वो मुझे कत्ल करना चाहते हैं। और बाद जल्दबाज लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया है कि इनकी सरकोबी के लिए फौजी दस्ता भेज दिया जाए, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो थोड़े से शशो पंच में थे। बनी मस्तलिक के सरदार हारिस बिन जरार थे, जो उम्मुल मोमिनीन हजरत जवेरिया के वालिद थे, इनके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा के वालिद थे। और इसी दौरान खुद एक वफद लेके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए। तो उन्होंने अर्ज किया, अल्लाह की कसम, हमने तो वलीद को देखा तक नहीं कि जक़ात देने से इनकार करते और इनके कत्ल का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। हम ईमान पर कायम है और ज़कात देने से हमें इनकार नहीं है। इस मौके पे अल्लाह ताला ने एक असूली हदायत दे दी कि जब कोई तुम्हें कोई अहम खबर मिले जिससे कोई बड़ा नतीजा बरामद होता हो तो उसको कबूल करने से पहले देख लो इस खबर को लाने वाला आदमी कैसा है, इसका ज़ाहरी अखलाक काबिल एतमाद भी है कि नहीं, इस खबर की तहकीक कर लो, असल सूरत हाल क्या है, और इसके बाद अमली इकदाम करो। एक्चुअली बनी मसलक जो था, हजरत जवेरिया से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब निकाह हुआ था तो ये कबीला मुसलमान हो गया था। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रावी हदीस बयान करे इसको भी दरमियान में खड़ा करके देखा जाए, परखा जाए उसका जाती किरदार क्या है, इसमें कोई झूठ फरेब तो नहीं है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि खबर की तहकीक कर लिया करो। अब स्कॉलर्स ये कहते हैं क्योंकि इस आयत में लफ्ज फासिक आया है तो यहाँ पता चलता है, ज़हन में आता है कि अब वलीद बिन उकबा फासिक थे, जिसका अगर हम फासिक का नरम से नरम जबान में भी तर्जमा करें तो ये मीन्स आता है नाकाबिले एतमाद आदमी।
اگر ایسی بات تھی تو آپ نے انہیں زکوٰۃ کا محصل بنا کر کیوں بھیجا؟ بہرحال اس آیت اور اس واقعے میں نسبت قائم نہ کی جائے تو بہتر ہے، یہ جو میں آپ کے ساتھ کہنا چاہ رہی ہوں۔ بہرحال اس میں سے ہمیں اس کا ایسنس لینا چاہیے کہ اس بات کا ہمیں بات یہ سمجھنی چاہیے کہ اکثر جھگڑوں کی بنیاد جو ہوتی ہے جھوٹی خبریں اور بے بنیاد افواہیں ہوتی ہیں۔ تو جو لوگ جھوٹی خبریں دیں تو ان کی بلا تحقیق تشہیر کریں تاکہ وہ فاسق ہیں، یعنی کہ جو لوگ جھوٹی خبر لائیں آپ ان کو ان کی ان کو کہتے ہیں نا، ان کو تحقیق کریں کہ ان کا کردار خود کیسا ہے۔ سچے مومن ایسا کام نہیں کر سکتے، لہٰذا جس شخص کی ذات پر اس کے سچا اور راست باز یعنی کہ ہو کہ وہ سچا انسان ہے، پورا اعتماد ہو تو اس کی خبر کو قبول کیا جاتا ہے، لیکن جو لوگ ناواقف ہیں، ان پہ اعتماد کرنے کے ذرائع موجود نہ ہو تو ان کی خبر کو تحقیق کے بغیر تسلیم نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو بعض دفعہ انسان ایسے فتنوں میں پڑ جاتا ہے جس میں بعد میں پچھتانا پڑتا ہے اور نقصان بھی بہت بڑا ہو جاتا ہے، اپنا بھی اور دوسروں کو۔ اب یہاں پہ اس آیت میں اپنے آپ کو ہم سب ذرا اسٹڈی کریں۔ بات تو میں ایک چھوٹی سی مثال ہی لوں گی، جیسے میں آپ میں سے کسی ایک کو کہہ دیتی ہوں کہ آپ کو پتا ہے فلانا آپ کے پیچھے کیا باتیں کر رہا تھا، آپ کو پتا ہے وہ آپ کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا، آپ تو فوراً ہی چونک جائیں گے، اچھا میرے بارے میں کہہ رہا تھا، اچھا آپ مطلب اگر میرا کردار مطلب کچھ قابل اعتماد نہیں بھی ہے لیکن آپ شک میں پڑ جائیں گے۔ اور اکثر آپ دیکھیں کہ ہماری فیملیوں میں لڑائی جھگڑے اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ جس کو کہتے ہیں نا چغلی کرنا، کسی کو کسی سے لڑانا، کوئی خام خواہ کی خبر ریومر اڑا دینا، بریکنگ نیوز کر دینا، جی وہ تو یوں ہے، وہ تو پتا ہے ان کا خاندان یہ جو اتنے ٹھاٹ باٹ ہے نا، یہ آپ کو پتا ہے ساری رشوت کی کمائی ہے۔ یعنی کہ آپ کوئی ایک بات آپ اڑا دیتے ہیں اور لوگوں کو اس میں انوالو کر دیتے ہیں اور لوگ آپ کے بارے میں غلط رویہ قائم کر لیتے ہیں، غلط آپ کے بارے میں سوچ لیتے ہیں، تو آپ یہ سوچیں کہ یہ کتنا بڑا ایک تو گناہ ہے، ایک تو کسی کے بارے میں کچھ کہنا اور پھر بلا تحقیق اس بات کو ایکسپٹ کر لیں۔ سو پلیز اپنے اپنے رشتے اپنے گھر والوں کو بچائیں۔ جب آپ کے سامنے کوئی ایسی خبر کوئی چیز ایسی آ جائے جس میں فتنے کا بہت زیادہ اندیشہ ہے تو اس کے بارے میں تحقیق کر لیا کریں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ ہماری ہی بہتری کے لیے ہمیں ہی اللہ تعالیٰ یہاں بتا رہے ہیں کہ جب آپ کے پاس کوئی بڑی خبر آ جائے، ٹھیک ہے، اور جو آپ کو خبر لانے والا ہے کسی نے آپ کو ایسی خبر دی ہے تو سب سے پہلے اس خبر لانے والے کے کردار کو آپ اس کو جانچ لیں کہ وہ بتانے والا جو ہے آیا شریف انسان ہے، سچا انسان ہے، اور یہ نہ ہو کہ آپ بعد میں یہاں پہ تو بات کی جا رہی نا کہ ایک قوم دوسری قوم کے ساتھ جہالت سے لڑ پڑے، تو یہاں پہ ہمارے جو خاندانوں میں بھی لڑائیاں ہوتی ہیں وہ بھی جہالت کی وجہ سے ہو جاتی ہے، اس نے اس کے بارے میں کہا بجائے یہی تحقیق کرنے کے واقعی یہ بات ہوئی یہ نہیں ہوئی۔ تو اس طرح جو ہے اور سم ٹائم مس انڈرسٹینڈنگس بھی ہو جاتی ہیں، سم ٹائم ایک بندہ ایک بات جو کر رہا ہوتا ہے اس کا وہ مطلب نہیں ہوتا جو کہنا چاہ رہا ہوتا ہے، لیکن دوسرا بندہ اس کو غلط مرتب پرسیو کر کے آگے اس کے کسی تیسرے بندے کو بتا دیتا ہے اور اس طرح پہ لڑائیوں کی ایک چین جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال یہاں سے ہمیں ایک عملی پوائنٹ جو ملتا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی خبر آئے تو اس کو تحقیق کر لیا۔ آگے آیت نمبر 7 پڑھتے ہیں۔ وَعَلَمُوا، اچھا تحقیق کرتے ہیں اس کے بارے میں مجھے ایک اور ایک یاد آ گئے، ایک صحابی تھے، وہ احادیث جو تھے وہ لیا کرتے تھے، یعنی کہ جمع کیا کرتے تھے، اور اس کے لیے آپ کو پتہ ہے صحابہ کو بہت بہت ٹریولنگ کرنی پڑتی تھی۔ تو یہ حدیث جو تھی ایک فلاں شخص نے کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس موڈ میں تھے، آپ کے ساتھ کون کون لوگ بیٹھے تھے، آپ نے کیا الفاظ کہے، آپ کی باڈی موومنٹ کیا تھی، یہ تمام چیزیں تھیں حدیث کے لیے بڑی، جو لوگ حدیث اوتھینٹک حدیث جو تھے وہ جمع کیا کرتے تھے۔ تو اسی طرح ایک صحابی گئے ایک شخص سے بہت ٹریول کر کے کہ میں ان سے وہ حدیث پوچھتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ کیسے کہے تھے۔ کہتے ہیں وہ جب وہاں پہنچے تو دیکھیں کہ وہ شخص جو تھا اپنے گھوڑے کو ایسے آ کر کے نہ بلا رہا تھا کہ یہ کھانا کھا لو، لیکن کھانا نہیں تھا، لیکن گھوڑے کو بلا رہا تھا۔ تو
उन साहबी ने बैठे बैठे सोचा कि ये शख्स एक घोड़े को झूठ कह के कि मैं तुम्हें चारा डालूंगा बुला रहा है। उन्होंने वहीं पे उसका किरदार को मशकूक करके उनसे हदीस ली नहीं, उनसे सुनी नहीं, और वहीं से वापस लौट। तो आप यहां से अंदाजा लगाएं कि कितना जरूरी है तहकीक करना। और ये जो हमारे पास ऑथेंटिक अहादीस आती हैं, तो आप ये देखें कि इनमें कितनी तहकीक और कितने लोगों का सफर, हजारों मील का सफर, और कितने कितने लोगों का उस पे जिसको होता है स्टैंप होता है कि ये चीज अल्लाह के रसूल ने ऐसे ऐसे ये बात की, फिर वो ऑथेंटिक हदीस एक हदीस बनती है। और यहाँ पे हम कोई हमें छोटी सी बात कहता है तो हम फौरन इश्तियाल में आ जाते हैं, ओए मेरे बारे में किसी ने ये कह दिया, चलो लड़ाइयाँ शुरू। और फिर एक महाज अराई शुरू, अच्छा मैं इसके बारे में अब ये कहूंगा। तो ये एक जो है कोल्ड वॉर या एक जैसी भी कोई वॉर आपकी जो है वो शुरू हो जाती है। अल्लाह ताला हम सबके दिलों को जोड़े रखे। आयत नंबर 7, वालमु, वाह मैंने और इल्म से, और जान रखो, अन्ना बेशक, फीकुम तुम में, रसूल अल्लाह की, अल्लाह के रसूल है, लव अगर, युतीउकुम अतात से है, वो कहना माने तुम्हारा, कुम फी कसीरिन, फी कसरत से, बहुत सी, मिनल अमरी, अमर बातों में कामों में, ला अनितुम, ला अनितुम जो लफ्ज है इसको आप अंडरलाइन करें, ला अनितुम कि तुम मुश्किल में पड़ जाओगे, वला किन्ना, वला किन्नल्लाह, और लेकिन अल्लाह ताला ने, हब्बा बा, हुब होता है मोहब्बत, तो हब्बा बा पसंद की या मोहब्बत दी, इलैकुम तरफ तुम्हारे, अलैकुमुल ईमाना ईमान ही, वज़य्यनहू मुज़य्यन से है, और आरास्ता किया, मुज़य्यन किया इसको, फी कलूबिकुम, फी में तुम्हारे दिलों में, वो कर रहा कराहत से है, और बेजार कर दिया या नापसंद कर दिया, इलैकुम तुमको, अल कुफरा कुफर से, वल फसूका और फिसक में और गुनाह में, अल इस्यान नाफरमानी को कहते हैं। राशिदून पर 7 का बा मुहावरा है। और जान रखो कि तुम में अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अगर बहुत सी बातों में वो तुम्हारा कहा मान लिया करें तो तुम मुश्किल में पड़ जाओ, लेकिन अल्लाह ने तुमको ईमान अजीज बना दिया, इसको तुम्हारे दिलों में सजा दिया, और कुफर और गुनाह और नाफरमानी से तुमको बेजार कर दिया, यही लोग राह हदायत पे हैं। आयत नंबर 8 को भी इसके साथ कर लेते हैं। फजलन, फजल, मिनल्लाहि से अल्लाह, व निअमा और एहसान नेमत, वल्लाहु और अल्लाह, अलीमुन जानने वाला, हकीम हिकमत वाला है। आयत नंबर 8 का बा मुहावरा है, यानी कि अल्लाह के फजलो और एहसान से, और अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। यानी कि अपनी ख्वाहिश को हक के पीछे चलाने की अदा से, इसमें अल्लाह ताला ये कह रहे हैं, यानी कि तुम लोगों के दरमियान में अल्लाह का रसूल मौजूद है, ऐसी खबरें तुम इनको पहुंचा दो, और खुद राय जनी ना करने लगो, बल्कि इनके पीछे पीछे चलो, जो वो कहीं से तस्लीम कर लो, अगर वो तुम्हारा मशवरा कबूल नहीं करते तो उसका बुरा ना मानो, अगर वो तुम सबके मशवरे और आरा यानी कि तुम लोगों की ख्वाहिशात को कबूल करने लगे, तो तुम्हारी भी आरा आपस में मुख्तलिफ और मुतजाद होती हैं, इस सूरत में तुम पर और मुसीबतें पड़ सकती हैं। लिहाजा हक को अपनी ख्वाहिशात के पीछे ना चलाओ, बल्कि अपनी ख्वाहिशात को हक के ताबे कर देने की अदा सीखो। इसमें अल्लाह ताला हमें ये बताते हैं, तुम पर ये अल्लाह की, अगला आयत नंबर जो 8 है, अल्लाह की खास मेहरबानी है कि तुम्हें कुफर और अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी के कामों से नफरत हो चुकी है। ये आयत नंबर 7 में ही है।
اللہ اور اس کے رسول پر ایمان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں تم کو راحت اور خوشی محسوس ہوتی ہے، لہٰذا معاشرتی ادب کے سلسلے میں ان ہدایت کو ملحوظ خاطر رکھا جائے جو تمہیں اب دی جا رہی ہیں، اب اسی صورت میں تم ہدایت یافتہ ہو سکتے ہو۔ تو کیا کہا جا رہا ہے کہ جان رکھو کہ تمہارے اندر ابھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اور ہم نے اپنی خواہشات کی اطاعت نہیں کرنی، اپنی خواہشات کو اللہ اور اس کے رسول کے انڈر ہم نے تابع کر دینا ہے، اور یہی ہمارا دین ہے۔ اور اگر ہم اسی میں کامیاب ہو گئے اپنی خواہشات کو، وہ کہتے ہیں نا ایک بڑی حدیث قدسی ہے بڑی خوبصورت، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، اگر تو نے سپرد کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے تو میں وہ بھی تمہیں دوں گا جو تیری چاہت ہے، مگر اگر تو نے مخالفت کی اس کے جو میری چاہت ہے تو میں تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے، اور ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔ تو کتنی خوبصورت ہے، ہم اپنی چاہتوں کو اللہ کے سپرد کر دیں تو اللہ تعالی ہماری تمام خواہشات کو پوری کر سکتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر جو ہے کفر، گناہ اور نافرمانی سے ہمیں بیزار کر دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اور یہی لوگ راہ ہدایت پر ہیں جو کفر سے، گناہ سے اور نافرمانی سے بیزار ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کو بہت بڑا فضل ہے۔ اور اللہ کے اسی سے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو کفر، گناہ اور نافرمانی کے کاموں سے اللہ تعالیٰ دور کر دے۔ اللہ حکمت والا ہے، اللہ جاننے والا ہے، اللہ ہمارے دلوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دین میں اللہ تعالیٰ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔